बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है सब दोस्त खैर खैरियत से होंगे। रियाज बात कर रहा हूँ बिस्मिल्लाह गोट फार्म डेरा गादी खां से। तो मेरे भाई आज मैं दिखा रहा हूँ आपको टेडी बकरियों की लाट दिखा रहा हूँ, जिसमें मुनासिब रेट और इनकी खुराक और इनकी वैक्सीन के बारे में थोड़ी सी गुफ्तगू करूँगा अपने दोस्तों के साथ। और कोई भी दोस्त बकरियां लेना चाहे तो बिस्मिल्लाह गोट फार्म डेरा गादी खान पर आ जाए। अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे और मुनासिब रेट वाले जानवर हमारे पास हैं। 2021 वाली कुर्बानी जो आ रही है अभी 4-5 महीने बाद, इस कुर्बानी के बकरे भी हमारे पास दस्तयाब हैं। और तमाम नस्ल की बकरियां, मक्खी चीनी, अबलक, बीतल, राजनपुरी और ये टेडी, हर नस्ल के बकरे बकरियां भी हमारे पास मौजूद हैं। मेरे किसी भी भाई को किसी किस्म का कोई जानवर चाहिए तो हमसे फ़ौरन रब्ता करें। इंशाअल्लाह मुनासिब रेट पे और अच्छे जानवर आपको डेरा गादी खान बिस्मिल्लाह गोट फार्म पे मिलेंगे। मेरे दोस्त, मैं आपको एक मोटा मोटा मसला बताना चाहता हूँ जो फार्मिंग के लिए बहुत मुफीद होगा। जो मेरे दोस्त, मेरे भाई फार्मिंग करना चाहते हैं बकरियों की, तो उनको मैं यही गुजारिश करूँगा, थोड़ी सी फार्मिंग करने से पहले हमसे रब्ता करना, ताकि आपका भी फ़ायदा होगा। इंशाअल्लाह हम आपको मशवरे देंगे कि कौन सी बकरियाँ किस एरिया में रखनी चाहिए। आप हमसे मशवरा लो, उसके बाद आप जहाँ से आपका दिल चाहे वहाँ से बकरियाँ ख़रीदो, क्योंकि आपको फार्म करते वक्त किसी किस्म का कोई नुकसान ना हो और आपको कोई परेशानी ना बने, आपके लिए कोई परेशानी का ऐसा सबब ना बने। अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी दोस्त मुझे डेली फ़ोन करते हैं कि रियाज़ भाई हमें फार्मिंग का शौक़ है, तो हम किस नस्ल की बकरियां और बकरे पालें। तो उनको हम यही बताते हैं कि आपका एरिया कौन सा है, आप किस एरिया से हो, किस शहर से हो, किस इलाका से हो। तो वही नौयत देख कर हम आपको बताते हैं कि यार ये आपके लिए बकरियां फ़ायदेमंद हैं, आप इस बकरियों का अपने एरिया में फार्मिंग करो। और रही बात खुराक की, तो खुराक के मुतालिक मैं आपको आगाह कर दूं, बकरियों की खुराक एक जैसी नहीं होती हर बकरी की। लेकिन सर्दियों के बारे में, जो ये अब मार्च का महीना है, इसमें जो खुराक दी जाती है, सिर्फ़ वो बकरियों के लिए दो किस्मी खुराक होती है इस महीने में। ये होता है, एक तो होता है भूसा। आपके पास अगर चने का भूसा है या मूंगफली का भूसा है या तो गंदम का भूसा, इन तीन में से किसी किस्म का आपके पास अगर कोई भी एक एशिया है मौजूद है, यानी कि गंदम वाला भूसा या चने का भूसा, या तो आपके पास है ये मूंगफली का भूसा, इस भूसे को आप इस्तेमाल कर सकते हैं। जो गंदम वाला भूसा है उसको आप गीला करके पानी में, और उसके साथ आप चोकर मिक्स कर सकते हैं, और उसके अलावा उसमें आपने गंदम का दलिया भी मिक्स कर देना है या चने का दलिया भी आप मिक्स कर सकते हो। और इसके अलावा अगर आप मूंगफली का भूसा या तो चने का भूसा देते हैं, तरीक़ाकार वही है, उसको गीला करके उसके साथ चोकर भी मिक्स कर सकते हैं, और उसके साथ चने का दलिया या तो ये गंदम का दलिया भी आप उसमें मिक्स कर सकते हैं। और इसके अलावा मेरे भाई और भी इसकी जो खुराक है, दूसरी खुराक, वो है बरसीम। क्योंकि इस दौर में बरसीम जो है ना आम होती है, हर इलाका में आप इसको दे सकते हैं। और बरसीम होती है जो, वो सब्ज़ चारा है बकरियों के लिए, जानवरों के लिए सब्ज़ चारा हमेशा मुफीद होता है, और आप इनको सब्ज़ चारा भी दे सकते हैं। वो इस तरह पट्ठे कुतर के मशीन के ऊपर, तो आप इनकी खुरली में डाल देते हो, तो थोड़ा आगे डोर इनकी खुरली में डाल दें। और उसके अलावा आपने क्या करना है, अगर बकरियां कम खाती हैं तो उसके ऊपर चोकर छिड़क दें, थोड़ा थोड़ा चोकर मिक्स कर दें। चोकर तो गंदम का ही होता है, उसकी जो आप गंदम को यानी कि खुरलियों के ऊपर जब बरसीन का जो पट्ठे कुतरे हुए होंगे ना, उनके ऊपर आप चोकर डालेंगे, तो वो लालच की वजह से ना, उनकी लालच की वजह से तो बकरियां ये खा जाती हैं पूरा का पूरा टोका। जितना भी आपने बरसीम का ये पट्ठे कुतरे हुए डाले होंगे वो खा जाएंगी बकरियां। ये होती है इनकी खुराक। तो बात करते हैं वैक्सीनेशन के लिए। तो वैक्सीन जो कराई जाती है वो बकरियों को कौन सी कराई जाती है,
آپ نے گبن بکریوں کو ویکسین نہیں کرانی۔ یہ میرے دوستوں کو پتہ چل گیا ہوگا کہ گبن بکریوں کو ویکسین نہیں کرانی ہوتی، کیونکہ وہ بچے گرا دیتی ہیں۔ یہ کچھ ہوتے ہیں ڈاکٹر تو فارم پہ آتے ہیں تو سب بکریوں کو ویکسین کر دیتے ہیں۔ ڈاکٹر بھی ٹھیک ہے میرے بھائی، ہمیں ان کو بھی پتہ ہے، ان کا بھی ڈپلومہ ہوتا ہے، ان کی بھی، لیکن جو ہمارا پریکٹیکل ہے، ہمارے تجربے ہیں، الحمدللہ بچپن سے ہی یہی تجربے ہیں تو ڈاکٹر تو صرف 4 سال یا 5 سال کرتا ہے کورس اپنا، لیکن ہماری الحمدللہ بچپن سے لے کر آج تک جو ہم نے تجربے سیکھے ہیں، مال میں رہ کر جو سیکھے ہیں، وہی ہے کہ گبن بکریوں کو آپ نے ویکسینیشن نہیں کروانی، کیونکہ اگر ویکسینیشن کروائیں گے تو وہ ان کا مال ضائع ہو جائے گا۔ پریگننٹ بکریوں کو نہیں کرائی جاتی ویکسین۔ اچھا، دوسری بات یہ ہے، اگر بکریاں بخار نکالتی ہیں اس موسم میں، کچھ بکریاں ہوتی ہیں جو فارم کے اوپر کھڑے ہوئے بخار نکالتی ہیں، گرمی اور سردی یہ چینجنگ موسم ہو رہا ہے، تو اس وجہ سے آپ نے کیا کرنا ہے میرے بھائی، ان کو انجیکشن لگوانا ہے، صرف 3 cc لگوا دینا، 3 ملی وہ لگوانا ہے گوشت میں، جنٹاسم، ٹھیک ہے، جنٹاسم جو ہے نا، یہ انجیکشن ہوتا ہے بکریوں کو بخار کے لیے، چاہے بکرا ہو یا بکری ہو، اس کو آپ لگوا سکتے ہیں۔ میں نے آپ کو یہ بکریاں دکھا دی میرے بھائی، یہ جو لاٹ کھڑی ہے میرے پاس، میں آتا ہوں اس کی طرف اور ان کی ریٹ کی طرف۔ اس میں گبن بکریاں ہیں میرے دوست، اور ان میں بکرا بھی ہے وائٹ کلر کا، آپ دیکھ سکتے ہیں، وائٹ کلر کا بکرا اور بکریاں بھی ساری، اور یہ بکریاں بھی ٹوٹل، یہ بکریاں کچھ گبن ہیں، ساری ویسے کراس ہو چکی ہیں، جسے کہا جاتا ہے مال ہو چکی ہیں یہ، اور ان کی جو پرائس بنتی ہے میں اپنے دوستوں، اپنے بھائیوں کے ساتھ وہ بھی شیئر کرتا ہوں۔ اور اگر میری ویڈیو آپ کو اچھی لگے میرے دوست، ویڈیو کو لائک کر دیا کریں۔ میں نے ٹارگٹ رکھا ہوتا ہے کہ میری ویڈیو کو جو صرف 10,000 لائک ملنے چاہیے، کیونکہ میں آپ کو ایک معلوماتی ویڈیو دے رہا ہوں۔ پورے پاکستان میں جتنی فارمر ہیں، کوئی آپ کو اس طرح کی معلوماتی ویڈیو نہیں دے سکتا، اور دے سکتے ہیں، یہ نہیں ہے کہ ان کے پاس علم نہیں ہے، دے سکتے ہیں لیکن دیتے نہیں ہیں۔ اگر چاہیں تو دے سکتے ہیں لیکن دیتے نہیں ہیں، معلومات دوسروں کو نہیں دیتے، خود کر رہے ہوتے ہیں، اپنے کامیاب فارمر بنے ہوئے ہیں۔ لیکن جو میرا بھائی فارمنگ کا شوق رکھتا ہے، اس کو میں نے پہلے بھی فرنٹ پہ آپ کو یہی کہا کہ آپ نے ہم سے صرف رابطہ کرنا ہے، بکریاں آپ جہاں سے خریدیں آپ کی مرضی، لیکن ہم سے رابطہ کیا کرو، تاکہ اس میں فائدہ ہے آپ کا، یا ٹور یا سارے، تاکہ اس میں آپ کا بھی فائدہ ہے اور ہمارا بھی فائدہ ہے، صدقہ جاریہ سمجھ کے ہم آپ کو علاج بتاتے ہیں ان کا، اور ویکسینیشن یا کوئی اور آپ کو ٹوٹکا بتاتے ہیں، تو اس میں آپ کا فائدہ ہوتا ہے۔ اور میرے بھائی یہ بڑی پیاری لاٹ ہے، میں نے یہ دکھائی ہے آپ کو، اس کا جو ریٹ ہے نا وہ آپ کے لیے میں بتا دیتا ہوں۔ ان کا فائنل ریٹ آپ کے لیے ہوگا 16,500 روپے، 16,500 کے حساب سے میں آپ کو یہ لاٹ دے دوں گا، اور کسی بھی بھائی کو چاہیے تو مجھ سے رابطہ کر سکتا ہے۔ یہ ٹوٹل ماشاءاللہ بڑی اچھی اور پرنٹ والی پریگننٹ بکریاں ہیں، اور اس میں کچھ خالی ہیں جو نئی کراس ہوئی ہیں، ورنہ ساری الحمدللہ پریگننٹ ہیں۔ اور اگر میری ویڈیو اور میرے جانور آپ کو اچھے لگیں تو صرف ویڈیو کو لائک کر دینا میرے بھائی، تاکہ صرف ہم نئی ویڈیو جو بنائیں مجھے پتہ چلے کہ میرے بھائی، میرے دوست ویڈیو کو پسند کرتے ہیں۔ اور ایک جانور جس بھائی کو بھی چاہیے، بکرے بکریاں، فوراً ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں آپ۔ ٹھیک ہے، نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے۔ السلام علیکم، جزاک اللہ۔